पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की एहतजाज की कॉल, कल ये एहतजाज हो सकेगा या नहीं, हुकूमती तैयारियां भी पूरी हैं। फिलहाल जो कॉल है वो जूं की तूं है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की शंदान गुलजार साहबा इस वक्त मेरे साथ मौजूद है, सीनियर रहनुमा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की। उनसे इस एहतजाज की कॉल पर और फिर इससे क्या फ़र्क पड़ेगा उस पर बात करेंगे। शंदान गुलजार साहबा, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। शंदान गुलजार साहबा, एक तो हुकूमत आप पर इल्ज़ाम आयद कर रही है कि ये जो बार बार आप एहतजाज की कॉल्स दे रहे हैं, लोगों को मुश्किल में डाल रहे हैं, तो क्या वाकई आप अपने वर्कर्स को, लोगों को बार बार कॉल से मुश्किल में डाल रहे हैं? बहुत शुक्रिया रहमान साहब। पहली बात ये कि हमारे लोग जितने काफिलों में सारे पागले हैं वो मुस्कुराते हुए निकले। उनको अच्छी तरह पता है कि जिस किस्म की पुलिस और फौज उन्होंने इकट्ठी कर ली है इस्लामाबाद में, उससे हमने कोई अच्छा दिन नहीं देखना। उससे होगी तो हमें तकलीफ ही, लेकिन फिर भी मुस्कुराते हुए आ रहे हैं, कोई रोता हुआ नहीं आ रहा। पहली बात, हर बंदा अपनी मर्जी से अपनी फैमिली के, अपने बच्चों को, औरतों को, सबको लेके आ रहा है। ठीक। दूसरी बात, जो सड़कें इन्होंने बंद की, तकलीफ तो ये लोगों को दे रहे हैं। हमने क्या तकलीफ लोगों को दी है? मोटरवेज उन्होंने बंद कर दी हैं, अंदरून शहर रास्ते इन लोगों ने बंद कर दिए। हम हमेशा तो सबूत दे चुके हैं कि हम पुरअमन तरीके से आते हैं और पुरअमन तरीके से चले जाते हैं। लाठीचार्ज भी ये करते हैं, शेलिंग भी ये करते हैं, हेलीकॉप्टर हमारे पीछे ये भिजवाते हैं, पुलिस वाले ये भिजवाते हैं। हर एहतजाज में आज तक हम पुरअमन आते हैं, हमें कहते इजाजत है, तो हमारा मुल्क है, किसी का जहेज नहीं है, ये इस्लामाबाद हो गया, ये सड़कें हो गई हैं, हमारी आवाम के टैक्स से बनती हैं, हमें आने दें, आराम से बैठने थे। 3-4 दिन उधर अपने मुज़ाकरात खान साहब से करते रहे, लेकिन ये इनको सूट नहीं किया क्योंकि वो थोड़ा सा फुकदान है ना स्ट्रैटेजी का, प्लानिंग का। अगर इनको थोड़ी सी अकल होती, अब ये कल 5-6 मेजर सड़कें बंद कर देंगे, ठीक है? अब होगा क्या? छोटी 40 सड़कें मजीद बंद हो जाएंगी, सारे शहर बंद हो जाएंगे। अगर ये बात तरबेला तक पहुंच गई, तरबेला इनका ब्लॉक हो जाता है, तो आप मुझे बताएं पाकिस्तान में बिजली का क्या होगा? बिजली तो सारी तरबेला से लेते हैं, हाइडल पावर जो सस्ती बिजली है, इनकी इंडस्ट्री का क्या होगा? लेकिन सोच नहीं है, रिएक्शन जरूर दिखाना है कि हम बड़े तगड़े हैं। उस दिन इस्लामाबाद में क्या नाम है, डी चौक नहीं, ये कॉन्स्टिट्यूशन एवेन्यू पे पुलिस को ऐसे निकाला जैसे कोई मूवी हो चल रही हो कि जी हम इंतशारियों को देख लेंगे। खुदा का खौफ करे, आइन में लिखा है मुझे हक है करने का प्रोटेस्ट, और आप मेरे पीछे पुलिस निकाल रहे हैं। अच्छा। लेकिन इसमें एक बातचीत की कोई बात चली थी और कोई उम्मीद हुई थी कि शायद कहीं ना कहीं पर कोई मुज़ाकरात होकर कोई हल जो है वो निकल आए। आपके ख्याल में वो जारी रहनी चाहिए थी या जारी रहनी चाहिए अगर बातचीत का कोई मौका निकलता है? देखिए जी, खान साहब से तो ये लोग 2.5 साल से डिफरेंट बातें कर रहे हैं, कभी प्रेशर डालते हैं, कभी जोर जबरदस्ती करते। अब हारिया है जो हमने सुना था, क्योंकि मैं तो किसी कोर पॉलिटिकल कमेटी का हिस्सा नहीं, खान साहब से मिले भी मुझे 4 महीने हो गए। तो जो हम सुनते हैं सोशल मीडिया में उड़ती फड़ाती खबरें ये हैं कि कहा जा रहा है कि खान साहब की 3 शर्तें मानी जा सकती हैं, यानी कि जो बेगुनाह प्रिजनर्स हैं उनको छोड़ दें, मिलिट्री ट्रायल्स को सिविलियन ट्रायल्स में कन्वर्ट कर दें, फॉर्म 45 गवर्नमेंट जो 8 फरवरी को इलेक्ट हुई थी उसको लगा दें। सुनना भी आ रहा है, हो सकता है सारा झूठ हो, लेकिन शर्त यह है कि 1 साल बिलावल को और कुछ अरसा मरियम को पीएम बना के दिखाना है। अभी उड़ती उड़ाती खबरें मेरे पास कोई प्रूफ नहीं है, लेकिन ये कैसी शर्तें हैं आप मुझे बताएं। ये मुल्क मिठाई है कि हम बांटेंगे लोगों में, तो इसमें क्या मुज़ाकरात हो सकते हैं आप मुझे बताएं ना। अच्छा, लेकिन आपकी पार्टी के अंदर कोई बात तो हुई होगी, कुछ बताया होगा कि वो ये कह रहे हैं और ये मान लिया जाए, या बातचीत जो है वो कोई कामयाब क्यों नहीं हुई? तो कोई पार्टी में इस पर कोई डिस्कशन हुई है आप लोगों के साथ? जिन लोगों की भी बात आगे हुई है, अगरचे तहरीक इंसाफ कह रही है बात हुई है, वो तस्दीक नहीं कर रहे, लेकिन पार्टी में कोई डिस्कशन हुई है इस पर? देखिए, जो मैं जिस ग्रुप का हिस्सा हूँ वो पार्लियामेंट्री पार्टी है, पार्लियामेंट सुप्रीम, सो अलेजिडली आवर पार्लियामेंट्री पार्टी ग्रुप इज आल्सो सुप्रीम। हमारी मुलाकात नहीं हुई है पिछले 2 हफ्तों में, ना हमसे कोई बात हुई है। इतना जरूर हुआ है, हम सुन रहे थे खान साहब ने मीडिया को बताया कि बैरिस्टर गौहर साहब को और सीएम अली अमीन गंडापुर को टास्क दिया गया था खान साहब की तरफ से कि आप बात करें, लेकिन एंड में भी यही हुआ कि वो कह रहे थे कि मजीद टाइम चाहिए इस डिस्कशन को कामयाब बनाने के लिए, पर खान साहब ने बोला मजीद टाइम की गुंजाइश नहीं रही। और आप ये देख लें, मैंने पहले भी ये बात की थी कि जिस तरह 2014 का धरना खत्म हुआ था, जिस तरीके से आपको याद है आर्मी पब्लिक स्कूल पेशावर में हमारे बच्चों का कीमा बना दिया गया था, इसी तरह 3 दिन से बड़ा चिनार में आग लग गई है।
پتہ نہیں یہ کون لوگ ہیں جو ہمیشہ ایسی ہی پولیٹیکل سچویشن کا فائدہ اٹھاتے اور پاکستانی بچوں پہ ہاتھ اٹھاتے. تبھی پاکستانی بچے تھے, ابھی اچھا پاکستانی بچے. لیکن اس میں میں تو شہزادہ کہتا ہوں گلزار کہ جو صاحبہ اپنے آپ ایک چیز ذرا بتائیے گا, آج اس پر بہت بات ہو رہی ہے, کہ ایک عدالتی آرڈر موجود ہے, اور فیصل واڈا صاحب نے بھی کہا ہے کہ بھائی اگر کوئی آئے گا تو وہ توہین عدالت ہوگی, آپ جیسے جو ممبران اسمبلی ہیں وہ اپنی نشست بھی کھو سکتے ہیں, اور آپ کی تو سیٹ جو ہے وہ جا سکتی ہے اگر آپ احتجاج کے ساتھ جو ہے وہ اگر یہاں پر آئیں گی اسلام آباد. دیکھیے فیصل واڈا صاحب, اور کیا کہوں گے, انفارمیشن کہاں سے آتی ہے, ان کو کون دیتا ہے, لیکن انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ سپریم کورٹ نے اب کا کہا ہوا جی ہے کہ آپ نے مخصوص نشستیں اور اقلیتوں کی نشستیں دینی ہیں پی ٹی آئی کو. وہ تو ماشاءاللہ کبھی آگے ہوتا ہے کبھی پیچھے ہوتا ہے. 1000 آرڈرز میں آپ کو سپریم کورٹ کے دکھا دوں گی, جو پارلیمان نے, جو پولیس نے, جو ججوں نے نہیں امپلیمنٹ کیے. وہاں تو توہین عدالت نہیں ہوتی ہے, لیکن ہمارے پرامن احتجاج پہ اگر ہوگی توہین عدالت ہوتی کہ دیکھ لی جائے گی, ہم بھی اسی عدالت میں جا کے اپلیکیشن دائر کر دیں گے. اچھا ایک اور معاملہ, اس احتجاج کے نتیجے میں جو آؤٹ کم ہے, آپ کی ایکسپیکٹیشن کیا ہے؟ عام طور پر ہوتا یہ ہے کہ جب احتجاج ہوتے ہیں حکومت پر دباؤ بڑھ جاتا ہے, دباؤ کے بعد بھی حکومت کو بات چیت پر جو ہے وہ آ جاتی ہے. کیا اس کی پاسبلٹی آپ دیکھ رہی ہیں کہ احتجاج کے بعد حکومت پر دباؤ اتنا بڑھ جائے گا کہ وہ بات چیت یا مذاکرات پر مجبور ہو جائیں گے, یا عمران خان کو رہا کرنے پر مجبور ہو جائیں گے؟ دیکھیں پاکستان میں یہ کوئی یونیک سرکمسٹانس نہیں ہے کہ ایک ورچوئل ڈکٹیٹرشپ ہو یا ایکسٹرنل آرڈرز پہ کسی کی مطلب گرا دیا جائے یا کسی وزیر اعظم کو تکلیف دی جائے. شکر خان صاحب تو زندہ ہیں, بی بی شہید بھٹو صاحب, قائد اعظم فاطمہ جناح سب کے ساتھ یہ ہو کہ اوپر سے آرڈر آتا ہے اور آپ اوپر سے کیا مطلب باہر ملک سے, اور یہ پاکستان کو درم برم کر دیتے ہیں. اب بھی کے جو ان کے اوپر بابا جی تھے وہ تو چلے گئے, وہ تو لیم ڈاک پریزیڈنٹ ہے, اس کا تو 1 دسمبر مہینہ رہ گیا, اگر زندہ رہ گیا تو. ٹرمپ نے تو کھلا کہہ دیا کہ جس نے مجھے اپوز کیا اس کو میں دیکھ لوں گا. اب جلدی میں تمام ماشاءاللہ اپنے آپ کو جو بڑے معتبر و طاقتور کہتے ہیں, اپنی ویڈیوز ڈیلیٹ کرتے جا رہے ہیں انٹرنیٹ سے. وہ کہاں ڈیلیٹ ہوتی ہے؟ ایشو اب یہ ہے کہ they know they have zero future. ان کے جو خان صاحب نے لونز لیے تھے چائنا سے, یو اے ای سے, سعودی سے, وہ رول اوور ہو نہیں رہے. آئی ایم ایف سے پیچھے ہٹ جانا ہے. the government will go belly up. ان کی حکومت تو ویسے گر رہی ہے. ہمارا پرامن احتجاج ہوتا کہ نہ ہوتا, ان کے پاس 2 روپے نہیں ہے پاکستان چلانے کے لیے. منی بجٹ کا سوچ رہے ہیں, لوگوں کی کمر توڑنے کی سوچ رہے ہیں. سو ان کو یاد رکھیں, آپ جب ڈبے بھر کے آئیں اور سیٹیں پکڑیں پی ایم کی اور سی ایم کی, تو پھر اسے قیمت یہی ادا کرنی پڑتی ہے کہ آپ عوام سے بالکل ٹچ ہوتے ہیں. آپ کو پتہ ہی نہیں ہے تو کہ عوام کیا چاہتی ہے. مرسیڈیز میں گھومتے ہیں, مرسیڈیز میں سوتے ہیں, مرسیڈیز میں کھاتے ہیں. آپ کو کیا پتا کہ عام عوام کس تکلیف سے گزرتے ہیں. ٹھیک. اچھا لاسٹلی ایک اور معاملہ, سابق خاتون اول بشرا صاحبہ کے بیان کا جو ایشو ہے, آج ہم نے اس پر ایک ڈیولپمنٹ دیکھی کہ مقدمات بھی درج ہوئے ہیں مختلف شہروں میں. کیا واقعی تحریک انصاف کو کوئی مشکل پیش آ رہی ہے بشرا صاحبہ کے بیان کی وضاحت میں؟ دیکھیں بشرا صاحبہ نے جو بات کی, جتنی میں نے سنی, انہیں کہا کہ باجوہ صاحب کے کچھ دوستوں نے ان کو آگے جا کے یہ بات بتائی. ٹھیک, اب یہ ہیر سے میں آتا ہے, ایٹ بیسٹ کیس ہو بھی سکتا ہے, کیس جیت سکتے ہار سکتے, لیکن کیونکہ ان کی ریکلیکشن ہے کہ ان کے ساتھ یہ ہوا, تو نیچرلی اس پہ اگر کوئی چیلنج کرنا چاہے. اچھا, اور میرا خیال ہے شہزادہ گلزار صاحبہ سے ہمارا رابطہ جو ہے وہ کٹ گیا ہے. شہزادہ گلزار موجود تھی ہمارے ساتھ, تحریک انصاف کی رہنما, بات کر رہی تھی.